अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम ख्वाजा हैदर अली आतिश की गज़ल पढ़ेंगे। पहले हम ये देखेंगे ख्वाजा हैदर अली आतिश कौन थे जिन्होंने गज़ल लिखी है। यह आपकी उर्दू की दरसी किताब के सफ़ा नंबर 129 129 पर है। आप अपनी किताब सामने रख कर सबक की तरफ मुतवज्जह होंगे। ख्वाजा हैदर अली आतिश जो थे 1777 में पैदा हुए और 1847 ईस्वी में वफ़ात पा गए। लगभग 70 साल तक वो ज़िंदा रहे। आतिश का असल वतन फैज़ाबाद था। बचपन ही में इनके वालिद का इंतकाल हो गया, जिसकी बिना पर उनकी तालीम मुकम्मल न हो सकी, लेकिन इनकी शायराना सलाहियत ने इन्हें जल्द ही नवाब मोहम्मद तकी खान तुर्की के दरबार तक पहुंचा दिया। नवाब तुर्की के साथ वो लखनऊ आ गए और फिर वहीं के हो गए। इनके मिजाज, इनकी तबीयत में एक फ़िक्राना अंदाज़ था, सादगी थी जो उम्र के साथ बढ़ता गया, जो उम्र के लिहाज से वो भी बढ़ती गई। तकरीबन तमाम ज़िंदगी उन्होंने तंगी तुर्सी के साथ गुजारी, यानी कि तमाम ज़िंदगी उनकी थी वो उन्होंने सख्तियाँ जी ली, तंगी तुर्सी सख्तियाँ जी ली ज़िंदगी में। और किसी के आगे हाथ न फैलाया, लेकिन भीख नहीं मांगी, किसी के आगे उन्होंने अपना हाथ नहीं फैलाया। आखिरी उम्र में उनकी बीनाई चली गई, आँखों की रोशनी जो थी वो चली गई, कम हो गई, जिसकी वजह से इधर उधर आना जाना तर्क कर दिया। एक जगह से दूसरी जगह ख्वाजा हैदर अली आतिश ने आना जाना छोड़ दिया और अपने छोटे से मकान में बैठते रहते थे, जहां हर वक्त शागिर्दों का आना लगा रहता था। आखिर 70 साल की उम्र में 1847 ईस्वी में लखनऊ में इंतकाल किया, इस दुनिया से चल गुजरे। आतिश के मिजाज में, तबीयत में वो कलमदराना शान थी, वो शौकत थी, वो इनकी शायरी में भी नज़र आती है। इनका लहजा, तर्ज अदा बुलंद आहंग है। वो छोटी सी बात को भी बड़ी धूमधाम से कहते थे, छोटी सी बात को बड़े बढ़ाव चढ़ाव के साथ पेश करते थे। इनके यहाँ दुनिया के बारे में एक कलमदराना बेपरवाही मिलती है, ये चीज़ दिल को मुतासिर करती है। उनके कलाम में ज़बान की खूबसूरती और ख़याल का छोटापन पढ़ने वाले को महसूर कर देता है। आतिश के साथ नासिक का नाम अक्सर लिया जाता है। फिर यह भी कहा जाता है कि दोनों अलग अलग तरह के शायर हैं। सच तो यह है कि दोनों की शायरी में कई बातें मुश्तरका हैं, बांटी गई हैं। आतिश और नासिक ने एक दूसरे से असर भी कबूल किया है। बाज़ हैसियतों से आतिश का मर्तबा नासिक से बुलंद है, ऊपर को है, बड़ा है, ख़ास तौर से सादगी और सलासत में। दुबस्तानी लखनऊ की शुरा में आतिश का अंदाज़ बयान अपनी एक इनफरादियत रखता है, अकेलापन रखता है। उनकी पेशकश सादा और शगुफ्ता खूबसूरत है। उनके शागिर्दों की तादाद बहुत है, इनमें नवाब मिर्ज़ा शौक और दिया शंकर नसीम ख़ास तौर से मशहूर हैं। तो इस ख्वाजा हैदर अली आतिश ने गज़ल लिखी है। गज़ल नंबर 1। दहन पर हैं उनके गमा कैसे कैसे, कमाल आते हैं दरमियाँ कैसे कैसे। दहन कहते हैं ज़बान को, दहन कहते हैं ज़बान को, पर आते हैं उनके कमाल कैसे कैसे, उनके ख़याल कैसे कैसे आते हैं। कलाम आते हैं दरमियाँ कैसे कैसे, बीच में से बातें कैसी कैसी आती हैं। तो शायर ख्वाजा हैदर अली आतिश फरमाते हैं, दहन पर है उनके कमाल कैसे कैसे, कलाम आते हैं दरमियाँ कैसे कैसे। ये शेर उर्दू के मशहूर शायर ख्वाजा हैदर अली आतिश की एक गज़ल से लिया गया है। इसमें शायर फरमाते हैं कि जब भी उसका सामना अपने महबूब के साथ हो जाता है, जब भी उसके का सामना अपने महबूब के साथ होता है, तो उस वक़्त उसे तरह तरह के ख़यालात आते हैं और वो अपने महबूब से तरह तरह की बातें करना चाहता है, लेकिन वो अपने से दबा हुआ अपने आप को महसूस करता है, इसलिए इसके दिल के अरमान दिल ही में रह जाते हैं। कलाम आते हैं दरमियाँ भी कैसे कैसे, जब उसको अपने महबूब से मुलाकात होती है, वो उससे बातें अपनी ज़बान से उससे कुछ कहने की ख्वाहिश रखता है, लेकिन कुछ बीच में से कुछ ऐसी बातें आती हैं जो असल मकसद और मुद्दा जो होता है वो तो रह ही जाता है, वो तो भूल ही जाते हैं।
تو آگے ہے زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے۔ خواجہ حیدر علی آتش اپنی غزل کے اس عمدہ شعر میں فرماتے ہیں کہ کسی چمن میں طرح طرح کے پھول تو کھلتے رہتے ہیں، لیکن پھر ان کو کیا کیا پیش آتا ہے، کیا کیا دشواریاں پیش آتی ہیں، وہ باتیں وہی جانتے ہیں۔ یعنی دنیا میں تو لوگ آتے رہتے ہیں، لیکن ان کی قسمت میں کیا لکھا ہوتا ہے یہ باتیں کسی کو معلوم نہیں ہے۔ بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے، کیا کیا ان کے ساتھ گزرتی ہے، کیا کیا رنگ کھلاتے ہیں، یہ کسی کو نہیں، اللہ تبارک تعالیٰ کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہے۔ تو آگے کہتے ہیں نہ گورے سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نام یوں کے نشاں کیسے کیسے۔ نہ گورے سکندر نہ ہے قبر دارا، نہ گورے سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نام یوں کے نشاں کیسے کیسے۔ گور کہتے ہیں قبر کو، گور کہتے ہیں قبر کو، سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نام یوں کے نشاں کیسے کیسے۔ خواجہ حیدر آتش اس شعر میں دنیا کی ناپائیداری کا ذکر کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ دنیا ایک ایسی جگہ ہے جہاں بڑے بڑے نامور اشخاص آئے، جیسے سکندر بادشاہ اور دارا جیسا پہلوان، لوگوں کے گزرنے کے ساتھ ساتھ اس دنیا کے نام و نشان سے مٹ جاتے ہیں، اور پھر ان کی قبروں کے نشان تک بھی نہیں پل پاتے کہ وہ کہاں دفن کیے گئے ہیں، کہ ان کی قبریں کہاں ہیں۔ غرض دنیا ایک ایسی جگہ ہے جہاں وقت گزرنے کے ساتھ، جہاں وقت گزر جانے کے بعد ہر کوئی گمنام ہو جاتا ہے، پھر ان کے نشان تک نہیں ملتے، ان کے قبروں کے نشان تک نہیں ملتے۔ نہ گورے سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نام یوں کے نشان کیسے کیسے۔ تو آگے دوسرے شعر میں کہتا ہے دل و دید اہل عالم میں گر ہے، تمہارے لیے ہیں مکان کیسے کیسے۔ دل و دید کہتے ہیں آنکھ کو، اہل و عالم دنیا کے لوگ، میں گر ہیں تمہارے لیے ہیں مکان کیسے کیسے۔ یہ شعر جو ہے خواجہ حیدر علی آتش فرماتے، اس میں شاعر اپنے حقیقی محبوب اپنے اللہ تبارک تعالیٰ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ تم نے اپنے رہنے کے لیے کیسے کیسے عمدہ اور دلفریب مکان بنائے ہیں، کہیں تو دنیا کی مخلوقات کے دلوں میں رہتے ہو، تو کہیں تو ان کی آنکھوں میں رہتے ہو۔ دل و دید اہل عالم میں گر ہیں، تمہارے لیے ہیں مکان کیسے کیسے۔ تو آگے کہتا ہے غم و غصہ و رنج و اندام و حریمان، ہمارے بھی ہیں مہربان کیسے کیسے۔ غم و غصہ و رنج و اندام، رنج کہتے ہیں اندام رنج، دکھ، حریمان بد نصیبی۔ خواجہ حیدر آتش اس غزل کے اپنی غزل کے اس عمدہ بے حد عمدہ شعر میں فرماتے ہیں اس کے عشق کی گرفتاری کے سبب سے اس نے غموں، تکلیفوں، مصیبتوں، اداسیوں، پریشانیوں کو اپنایا ہے، اور یہ چیزیں اب اس کے ساتھی اور مہربان بن گئی ہیں، اور اب شاعر کا انہی چیزوں سے ہی واسطہ پڑا ہے۔ غم و غصہ و رنج و اندام و حریماں، ہماری بھی ہیں مہرباں کیسے کیسے۔ اس شعر میں، اس عمدہ شعر میں حیدر علی آتش فرماتے ہیں کہ اس کی عشق کی گرفتاری کی وجہ سے، سبب سے اس کو زندگی میں غموں نے، تکلیفوں نے، مصیبتوں نے، پریشانیوں نے، اداسیوں نے، بے قراریوں نے گھیر کے رکھا ہے۔ اب ان کو انہی چیزوں کے ساتھ واسطہ پڑا ہے، یہ چیزیں جو ہیں اب اس کے ساتھی اور مہربان بن چکی ہیں، اب شاعر کا انہی چیزوں کے ساتھ واسطہ ہے۔ پیارے بچوں، آج کا سبق اتنا ہی ہے، تو کل ہم اس سے آگے پڑھیں گے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ آپ سامنے کتاب رکھ کر پھر دوبارہ اس کی طرف متوجہ ہو کر دیکھو گے۔ خدا حافظ۔